बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। पहली मर्तबा भारत के आर्मी चीफ के दोहराए सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का ऐलान। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अफगानिस्तान के बाद सोमालिया से फौज वापस बुलाने का ऐलान कर दिया। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और अमेरिका के 3 साबिक सदरों ने खुद को कोरोना वैक्सीन के लिए पेश कर दिया। अमेरिका के बाद चीन ने भी चांद पर झंडा गाड़कर मुनफरद एजाज अपने नाम कर लिया। कैनेडियन वजीर आजम का किसानों के हक में बयान। भारत आपे से बाहर ताल्लुकात कशीदा हो गए। फ्रांस बहुत जल्द सदर मैक्रोन के बोझ से छुटकारा हासिल कर लेगा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का बड़ा बयान सामने आ गया। सऊदी अरब में कफील सिस्टम से तंग आए पाकिस्तानियों के लिए अहम ऐलान हो गया। कुर्सी छोड़नी पड़ी तो छोड़ दूंगा लेकिन करप्शन माफ नहीं करूंगा, वजीर आजम इमरान खान ने एक बार फिर दबंग ऐलान कर दिया। बांग्लादेश ने अपने 1 लाख पनाहगजीनों को दूर दराज जजीरे पर मुंतकिल करने का फैसला कर लिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। पहली मर्तबा भारत की आर्मी चीफ के दौराए सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का ऐलान। तफसीलात के मुताबिक भारत और खलीजी इस्लामी मुल्क के ताल्लुकात में एक बड़ी पेशरफ्त हुई है। भारतीय मीडिया के मुताबिक पहली मर्तबा भारत के किसी आर्मी चीफ की जानिब से सऊदी अरब का दौरा किया जाएगा। भारतीय फौज के चीफ जनरल मनोज मुकुंद नरवाने अगले हफ्ते सऊदी अरब और इसके पड़ोसी मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात का खुसूसी दौरा करेंगे। ये दौरा 4 रोज पर मुहित होगा। इस दौरे के दौरान भारत के आर्मी चीफ दोनों ममालिक के अस्करी क़यादत से अहम मुलाकातें करेंगे। मनोज मुकुंद नरवाने दौरा सऊदी अरब के दौरान सऊदी अस्करी व दीगर रहनुमाओं से भी मुलाकात के अलावा सऊदी अरब के नेशनल डिफेंस कॉलेज में मुनक्किद एक तकरीब से भी खसूसी खिताब करेंगे। खारजा मामलात पर नजर रखते हुए माहिरीन के मुताबिक भारतीय आर्मी चीफ का दौरा सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात गैर मामूली है। ये दौरा ऐसे वक्त में किया जा रहा है जब मुत्तहिदा अरब अमारात मुसलमानों के लिए सबसे काबिल नफरत मुल्क इसराइल से ताल्लुकात इस्तवार कर चुका, जबकि सऊदी अरब के हवाले से ये खबरें भी आ रही हैं कि सऊदी अरब भी बहुत जल्द इसराइल को तस्लीम कर लेगा। ऐसे में अब मकबूजा कश्मीर में लाखों मासूम मुसलमानों के कत्लेआम में मुलव्वस भारतीय फौज के सरबराह के दौराए सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ने कई सवालात को जन्म दे दिया। इस हवाले से पाकिस्तान की जानिब से ताहाल कोई रद्द अमल नहीं दिया गया। खबर की अगले हिस्से में बात करते हैं। जैसा कि डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका का सदर बनते वक्त ऐलान किया था कि वो दुनिया भर में फैली अमेरिकी फौज को वतन वापस लाएंगे। बज़ाहिर लगता यही है कि डोनाल्ड ट्रंप ने अपने अल्फाजों को अमली जामा पहनाने की पूरी कोशिश की है। डोनाल्ड ट्रंप ने पहले पाकिस्तानी इंतजामिया की मदद से अफगानिस्तान में आम मुज़ाकरात किए और वहां इलेक्शन कराकर हुकूमत अफगानियों के हाथ सौंपी और अफगानिस्तान से अमेरिकी फौजियों के इनखला का ऐलान किया, जहां से आहिस्ता आहिस्ता फौजी निकल रहे हैं। अब दूसरी जगह जहां से डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी फौजियों के इनखला का हुक्मनामा दे दिया वो सोमालिया है। अगर यहां मौजूद अमेरिकी फौजियों की तादाद सिर्फ 700 है, ताहम इन्हें भी अमेरिका वापस जाने के अहकाम दे दिए गए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका के 3 साबिक सदरों ने कोरोना वैक्सीन के लिए खुद को पेश कर दिया ताकि इसके हवाले से अवाम में पाए जाने वाले खदशात को दूर किया जा सके। लोगों का इत्मीनान बहाल करने के लिए तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का भी कहना है कि वो सबसे पहले कोरोना वैक्सीन लगवाना चाहेंगे। दुनिया भर में ऐसे लोगों की बड़ी तादाद मौजूद है जो कोरोना को शक की निगाह से देखते हैं और साथ ही इसकी वैक्सीन लगाने में भी हिचकिचाहट का मुजाहरा कर रहे हैं। साजिशी नजरियात इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि बरतानिया अगले हफ्ते से बड़े पैमाने पर वैक्सीन देने का अमल शुरू कर रहा है। ताहम माहिरीन का कहना है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सीन देनी होगी वरना ये बेअसर होगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं।
چین چاند پر جھنڈا گاڑنے والا دنیا کا دوسرا ملک بن گیا۔ اس سے قبل 50 سال پہلے امریکہ نے چاند پر اپنا جھنڈا لہرایا تھا۔ امریکی نشریاتی ادارے BBC کی رپورٹ کے مطابق چین کی نیشنل اسپیس ایڈمنسٹریشن کی جانب سے چاند کی سطح پر لگائے گئے جھنڈے کی تصاویر شیئر کی گئی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق جمعرات کے روز چین کے خلائی مشن پر موجود چانگ 5 نامی جہاز نے چاند سے نمونے اٹھانے کے بعد یہ تصاویر لی تھی۔ BBC کے مطابق اس سے قبل چاند پر جانے والے چینی مشنز میں چاند کی سطح پر جھنڈا نہیں گاڑا جا سکا تھا۔ اس کے علاوہ چین، روس اور امریکہ کے بعد چاند سے نمونے اکٹھے کرنے والا دنیا کا یہ تیسرا ملک بن گیا ہے۔ کیا رہے کہ 2 روز قبل چین کے سرکاری میڈیا نے دعویٰ کیا تھا کہ چین کا چینگ 5 مشن کامیابی سے چاند کی سطح پر اتر گیا ہے۔ BBC کے مطابق اس سے قبل 44 برس قبل یہ عمل کیا گیا تھا جب سوویت یونین نے لونا 24 مشن کے دوران چاند کی سطح سے صرف 200 گرام مٹی معائنے کے لیے اکٹھی کی تھی۔ تاہم امریکی خلائی ادارے ناسا نے بھی اس مشن کی کامیابی پر چین کو مبارکباد دی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کی جانب سے بھارتی کسانوں کے حق میں بیان کے بعد کینیڈا اور بھارت کے سفارتی تعلقات میں کشیدگی بڑھ گئی۔ بھارتی وزارت داخلہ نے اس معاملے پر جمعے کو کینیڈین ہائی کمشنر کو طلب کر کے جسٹن ٹروڈو کے بیان پر بھرپور احتجاج کیا۔ بھارتی وزارت داخلہ کے مطابق کسانوں کے احتجاج پر کینیڈین وزیر اعظم اور پارلیمنٹ کے دیگر ارکان کا بیان ملک کے داخلی امور میں ناقابل قبول مداخلت ہے۔ بھارتی وزارت داخلہ کے مطابق اگر اس طرح کے اقدامات جاری رہے تو اس سے دو طرفہ تعلقات میں سنگین نوعیت کے اثرات مرتب ہوں گے۔ خبر کی اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے امید ظاہر کی ہے کہ فرانس جلد صدر میکرون جیسے بوجھ سے چھٹکارا حاصل کر لے گا۔ عالمی خبری سائیں ادارے کے مطابق ترک صدر رجب طیب ایردوان نے کہا ہے کہ فرانس ایک مشکل اور دشوار دور سے گزر رہا ہے جس میں صدر میکرون اپنے ملک پر بوجھ بن چکے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ فرانس جلد اس بوجھ سے چھٹکارا حاصل کر لے گا۔ طیب ایردوان نے مزید کہا ہے کہ صدر میکرون اپنے بیانات اور طرز عمل سے دنیا بھر میں فرانس کے لیے بدنامی کا باعث بن رہے ہیں اور فرانسیسی عوام یہ حقیقت جان چکی ہے، اس لیے فرانسیسی صدر کا مستقبل زیادہ روشن نہیں رہا۔ اس موقع پر ویکسین سے متعلق سوال پر ترک صدر کا یہ بھی کہنا تھا کہ چین کے علاوہ روس سے بھی ویکسین کی خریداری کی بات چیت جاری ہے اور وہ خود بھی ویکسین لگوائیں گے تاکہ عوام کو ویکسین کے استعمال میں ہچکچاہٹ کا سامنا نہ ہو۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں لاکھوں پاکستانی کفیلوں کے زیر انتظام کام کرتے ہیں جن کی ایک بڑی گنتی کفیلوں کی جانب سے سختی اور خراب رویے کی شکایات کرتی ہیں اور اس معاملے میں پریشان دکھائی دیتی ہیں۔ تاہم کچھ ہفتے قبل سعودی حکومت کی جانب سے اعلان کیا گیا تھا کہ جلد نظام کفیل میں تبدیلیاں کر دی جائیں گی جس کے بعد ملازمین کفیل کی بے جا پابندیوں سے آزاد ہو جائیں گے۔ اس حوالے سے سعودی وزارت دفاع نے اعلان کیا ہے کہ لیبر اصلاحات نجی شعبے کے اداروں میں مارچ 2021 سے نافذ العمل ہو جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے اقتدار میں آتے ہی کرپشن کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا تھا جس کے بعد کئی سیاستدانوں کے خلاف کرپشن کیسز کی تحقیقات کا آغاز بھی کیا گیا ہے۔ تاہم اب وزیر اعظم عمران خان نے نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے اس عزم کا اعادہ کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ کرسی چھوڑنی پڑی تو وہ چھوڑ دوں گا لیکن کرپشن معاف نہیں کروں گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے اس انٹرویو میں اپوزیشن کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا ہے کہ این آر او مانگنے والے سن لیں، کرسی چھوڑنی پڑی تو چھوڑ دوں گا لیکن ان کی کرپشن کبھی معاف نہیں کروں گا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ بنگلہ دیش نے 1 لاکھ پناہ گزینوں کو خلیج بنگال کے دور دراز جزیرے پر منتقل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بندرگاہ سے 1600 سے زائد روہنگیا افراد کو جزیرے کی طرف روانہ کر دیا گیا۔ انسانی حقوق کی تنظیم کا کہنا ہے کہ پناہ گزینوں کو ان کی مرضی کے خلاف بھیجا جا رہا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔